शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम। आज जामिया बिनतुल खुदा के चैनल पर मलिकतुल अरब बीबी खदीजुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की वफात की शब है। हम अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में ताज़ियत पेश करते हैं। हम सब के लिए बहुत ही फख्र की बात है कि आज जामिया बिनतुल हुदा के स्टूडियो में मोहतरमा मिल्लत शायर अहले बैत बानो सैदपुरी साहिबा की सबसे छोटी बेटी मोहतरमा सईदा अनवर रिजवी एमए पॉलिटिक्स तशरीफ फरमा है और वो जनाब रसूल की ज़ौजा की वफात पर अपने तासुरात हमारे सामने पेश करेंगी। मैं उनसे गुजारिश करूंगी कि वो बीवी की हयात पर अपने अफकार ख्यालात को पेश करें। अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने नाजरीन की खिदमत में आज शबे वफाते खतीजुल कुबरा की ताज़ियत पेश करती हूँ और उनकी हयात के बारे में मैं चाहती हूँ कि आज की ख़वातीन के लिए उनके कुछ वाक़यात पेश करूं जो हमारे लिए मिसाली हों। जी जी। जनाब खतीजतुल कुबरा के बारे में सभी जानते हैं कि वो एक मशहूर ताजिरा थी और उनका तिजारत का जज्बा ये था कि वो पूरे मुल्क अरब में छाई हुई थी जी। और जनाब अबू तालिब के साथ उनका मतलब इस तरह का था कि वो बिजनेस में उनके साथ थे। और जब जनाब खतीजतुल कुबरा को अबू तालिब के जरिए से रसूल खुदा के बारे में पता चला और जब उन्होंने उनकी पर्सनैलिटी पर या उनके बारे में जब पता चला उनको जी, कि जी। रसूल खुदा एक ऐसी शख्सियत है जी कि मतलब रसूल जहां जहां जाते थे अब्र का टुकड़ा उनके ऊपर साया करता था और रसूल उनके साथ तालिब के साथ रसूल खतीजतुल कुबरा के आल को लेकर जाते थे। जी जी। फिर जब खतीजतुल कुबरा ने रसूल खुदा के पास अपनी शादी का पैगाम भिजवाया जी जी। तो मतलब उस वक्त में अरब में कोई औरत अपना शादी का पैगाम भेजे उस माहौल में कि जहां पर लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, औरतों के साथ जुल्म होता था और मतलब उस वक्त में खतीजतुल कुबरा ने अपनी शादी का पैगाम भिजवाया और पैगाम भिजवाने के साथ साथ उन्होंने हमारे सामने मिसाल भी रखी कि औरत को ये हक है कि वो अपनी शादी का पैगाम भिजवा सकती है, मतलब ये हक है औरत का। और जबकि आज के दौर में ये बातें मायूब समझी जाती हैं, अगर किसी लड़की ने अपनी पसंद का इजहार अपने वालिदैन से कर दिया है तो ये बड़ी मायूब समझी जाती हैं कि अरे ये इसने तो ठीक काम नहीं करा, मतलब समाज में बुराई की नजर से ये देखा जाता था। बहरहाल रसूल की शादी खतीजतुल कुबरा के साथ हुई और खतीजतुल कुबरा एक ऐसी पर्सनैलिटी उस वक्त की इतनी बड़ी ताजिर थी कि उनका नाम जो है वो दूर दूर तक मशहूर था। उसके बाद जब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की तिजारत के बारे में बातें फैलने लगी तो यहूदियों ने ये सोचा कि ऐसा ना हो कि मुसलमान मजबूत हो जाएं, बेशक। तो उन्होंने मुसलमानों को माली मदद करना बिल्कुल बंद कर दी। जब ये खबर रसूल खुदा की ज़ौजा खतीजतुल कुबरा के सलामुल्लाह अलैहा की कानों तक पड़ी तो उन्होंने अपने नुमाइंदों के जरिए से सारी दौलत, रसूल अल्लाह के जरिए से सारी दौलत जो है वो
سارے مسلمان تاجروں میں بانٹ دی، بے شک تقسیم کروا دی، کوئی بدلے کی نیت کے بنا، مطلب کہ نہیں ہم نے تم کو دیا ہے تو تم ہم کو یہ دو، بے نہیں، شک بے شک بلکہ اتنا کشادہ ذہن، اتنا کشادہ ذہن ان کا، اتنا براڈ ان کا ذہن کہ آج مطلب آج کے زمانے کی عورتیں کے لیے وہ مثال ہے بے شک بے شک کہ ہم تجارت بھی کر سکتے ہیں. ہم مطلب اسلام میں عورت کے اختیارات کو جناب خدیجۃ الکبریٰ کے ذریعے سے ہم پر روشن کیا ہے. بے شک اس کے بعد جب جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا آخری وقت آیا تو کہتے ہیں 3 سال تک وہ شعبے ابو طالب میں رہی، بے شک سخت علیل رہی، جی سخت سے سخت علیل رہی، اور اتنی مصیبتوں میں تھیں جی کہ انہوں نے گھاس اور پھوس کھا کر اپنی زندگی گزار دی، بسر کر دی. یعنی عورت کے اختیار کو دیکھیے آپ، اور خدیجۃ الکبریٰ کے عملی زندگی کو دیکھیے تو ہمارے لیے نمونہ عمل ہے. بے شک اچھا، پھر علیل رہی اور اسی سال وفات پا گئی، اور اسی سال جناب ابو طالب کی بھی وفات ہوئی. جی تو رسول خدا مطلب تاریخ اسلام میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کوئی سال پورا غم کا منایا جائے، لیکن رسول خدا نے اس سال کو غم کا سال بنا دیا. یعنی پورے سال کوئی خوشی نہیں ہوئی. اچھا، رسول کوئی عمل ایسا نہیں کرتے جس میں خدا کی مرضی نہ شامل بے ہو. شک بے شک خدا کی مرضی شامل تھی تو رسول نے بے وہ شک سال پورا جی غم کا سال بنا دیا. بے شک بے شک اور بس اسی کے ساتھ ہم اپنی خواتین سے اس بات کا پیغام دینا چاہیں گے کہ آج کے دور میں بھی ہم اپنی زندگی جو ہے وہ جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی زندگی کی روشنی میں ہم اپنی زندگی آج کے زمانے میں بے شک اسی طرح سے گزار بسر کر سکتے ہیں، بے شک چاہے پریشانی ہو اور چاہے دولت کے، چاہے ہم ترقی کر جائیں، چاہے ہم غربت میں ہوں، چاہے ہم کسی بھی عالم میں ہوں، ہمیں مثال جناب خدیجۃ الکبریٰ کی زندگی سے ملتی ہے. اللہم صلی علی محمد و علی والسلام علیکم.